शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाती है। कहानी रिश्तों की, पामाली की, सफाकियत की और दरिंदगी की। आज टीम मुजरिम कौन पहुंची है मुल्तान थाना हरम गेट की हदूद में। आज से 2 माह पहले एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां एक बुज़ुर्ग 55 साला खातून को नाहक कत्ल कर दिया गया, और कत्ल भी एक अंधा कत्ल, जिसका मौके पर नहीं पता चल रहा था कि किसने किया और क्यों किया। लेकिन पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेट किया तो आखिर मुल्ज़िमान आज पुलिस की हिरासत में मौजूद हैं। लेकिन सवाल पैदा होता है कि आखिर कत्ल किया गया तो कत्ल किया क्यों गया। तो कत्ल का जो मामला था उसके अगर हम पसे पुश जाते हैं, जो हक़ाइक़ जानने की कोशिश करते हैं, तो पता चलता है कि एक फैमिली मैटर था जिसकी वजह से वो इतना बड़ा हो गया कि एक खूनी खेल में बदल गया। तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है वो मरने वाली खातून के एक साहबजादे मेरे साथ मौजूद है, तो उन्हीं से जानते हैं आखिर सारा मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? इजाज़। मुझे ये बताओगे कि क्या मामला थे ये, मतलब आपकी वालदा के साथ, जो कि एक अच्छी खासी बुज़ुर्ग खातून थी, उनके साथ ऐसा क्या वजह थी किसी की, क्यों मतलब उनको इस बेरहमी से कत्ल कर दिया गया? ये तो हमें भी पहले वजह का तो नहीं पता था हमें, भाई किस वजह से हमारी अम्मी को कत्ल किया गया है इतनी बेरहमी से। तो उसके बाद हमने जब ये तस्वीरें वगैरह, फ़ोटोस वगैरह देखी हैं, वीडियोस वगैरह देखी हैं, उसमें शनाख्त किया है तो वो मेरा अपना सक्का साला था। सक्का साला भी, और मतलब आपका सक्का मासी का लड़का भी था। तो वो ना इस हवाले से ना, पहले मेरी शादी हुई थी तो 1 साल होने वाला है। मतलब आपकी खाला के घर आपकी शादी हुई है? उधर शादी हुई है मेरी, तो 1 माह मेरा ठीक से गुजरा। उसके बाद मामला ना मेरे और घर वाली के बीच में ना होया करते थे, और ये भाइयों को बुला लेती थी, भाइयों को, घर वालों को, सबको बुला लेती, धमकू के वो मुझे जाते थे। मुझे हर दफ़ा यही ब्लैकमेल करके जाते थे, तुम्हारे में से कोई एक आधा बंदा जाएगा। क्या काम करते हो आप? मैं पल्लेदारी का काम करता हूँ। अच्छा, तो मतलब ये शादी को 1 साल का वक्त, मतलब पूरा 1 टाइम साल हो गया। अब ये आज 6 तारीख है ना, 8 तारीख को पिछले साल 11वें की 8 तारीख को मेरी। मतलब आप जिस तरह कह रहे हैं कि जब शादी के बाद जैसे कि मामलात होते हैं, छोटी मोटी बातों पे ऊंच नीच हो जाती है, तल्ख कलामी हो जाती है, तो उसकी वजह से जो आपकी मिसेस थी, जो आपकी बीवी थी, वो अपने भाइयों को बढ़ा चढ़ा कर बताती थी, तो वो सारे आ जाते थे, आपको धमकाते थे, डराते थे, और ये बात का वो पहले भी इजहार कर चुके थे कि अगर आप लोग बाज नहीं आएंगे तो आप में से एक बंदा जाएगा। ठीक है। उसने 1 मरतबा नहीं 4 मरतबा आया, हमें धमको के गया, और इसमें मेरी अम्मी का कोई कसूर भी नहीं होया करता था। और जब ये रात को आते थे, अब वो बड़े हाथ इन्होंने उनके हाथ में दिया, आए उनको बिठा के भाई ये गलती मेरी होगी, मुझे क्या, जो सी उसकी बहन की होगी उसे कसूरवार ठहराए। ये चीज़ नहीं था इनके अंदर। ये आते थे, दरवाज़ा बंद कर देते थे, मुझे अंदर बिठा के, हाँ भाई तूने कैसे किया। जी तो नाज़रीन, ज़रीना माई कत्ल केस के जो मुद्दई हैं और ज़रीना माई के जो ख़ाविन हैं वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे बात करते हैं, उनसे पूछने की कोशिश करते हैं आखिर ये सारा मामला क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम सजाद। सजाद साहब क्या करते हैं? मैं काम करता हूँ ये राजगिरी का, अब तो होया नहीं जाता मेरे से, सही, बेकार हो गया हूँ मैं। अब छोटा मोटा काम करता हूँ, जो नीचे का ऊपर का मैं कर नहीं सकता। क्या कहेंगे सजाद साहब, ये जो मामला हुआ आपकी मतलब बीवी के साथ, आपकी जोजा के साथ, ये था क्या मामला? क्या ऐसी इतनी बड़ी दुश्मनी थी कि जिसकी वजह से उनकी जान ले ली? मैं तो इधर था ही नहीं, मैं तो उधर मकान है हमारा उधर नासराबाद, मैं उधर था। इधर अच्छा। मैं इधर मेरा बेटा था, ये ठीक है। इसने देखा, जो देखा मैंने देखा, ये मुझे मालूम नहीं है, इसको पता होगा भाई क्या होया तो क्या नहीं होया। मैं तो जब आया हूँ ना उधर से, तो मैंने आके देखा वो उसका सांस ही नहीं था, मिसालें बहुत ही पड़ी थी। मुझे बड़ा अफसोस है। कितना साल ये रिश्ते को हुआ आपकी, कितने साल पहले शादी हुई थी? कितने साल क्या, मेरा घर 40-45 साल तो हो गए हैं। तो एक इतना बड़ा अरसा जब एक इंसान साथ रहता है तो वो दुख भी उतना ही बड़ा होता है। हाँ। तो
کیا لگتا ہے کہ اس کی وجہ کیا بنی، وجہ انات کیا بنی، کیوں قتل کیا؟ انات یہی دشمنی ہو گئی جو بھائی ہم نے بھی ان کو حصہ نہیں دیا. تو انہوں نے کہا، میں گیا تھا شادی پہ، اس کی شادی پہ گیا تھا میں، انہوں نے لکھوایا تھا، میں نے پہلے حصے کی بات کی تھی انہوں نے. ٹھیک ہے. میں حصہ میں نے کہا جو بنے گا میں لکھ دوں گا. پھر حق مار جو ہے وہ بھی لکھ دوں گا. وہ بھی جیسے اس نے کہا میں نے ویسے لکھ دیا. ٹھیک ہے. پھر تو بات ہی کوئی نہیں ہوئی. مطلب جو بھی معاملات تھے وہ طے ہو چکے تھے. جب آپ کے بیٹے چھوٹے بیٹے کی شادی ہو رہی تھی تو اس شادی میں تمام معاملات طے ہو چکے تھے. اس کے بعد ایسا کیا ہوتا ہے شادی کے بعد؟ کیسے کون سے مطلب مسائل معاملات ہوتے ہیں؟ بھی بڑے جو بیٹھے ہیں ہمارے سے بات کرو نا. اندر آتے ہیں کمرے میں جاتے ہیں، کمرے سے اپنی بیٹی سے بات کرتے ہیں، ہمارے سے تو بات ہی نہیں کرتے. ہاں لازمی سی بات ہے. اگر اس کو کوئی شکایت ہے تو وہ شکایت لے کے کسی بڑوں کے پاس آئے، آپ کے پاس آئے کہ جی خالو ہم نے آپ کو مطلب اس لیے نہیں دی تھی، اپنی بہن اپنی بیٹی اس لیے نہیں دی تھی کہ اس پہ ظلم کیا جا رہا ہے، یا کوئی بھی جتنی بھی بڑی وجوہات ہے، لیکن بات کی جا سکتی تھی. اور جب بات کی جاتی تو شاید اس کا حل بھی نکالا جا سکتا تھا. بقول آپ کے مطلب آپ سے بات نہیں کی گئی بلکہ آپ کے بیٹے کو دھمکایا جاتا رہا، اور مطلب جو بھی بات ہوتی تھی اپنی بہن سے اپنی بیٹی سے کرتے تھے، اور وہ ہمارے سے بات ہی نہیں کرتے تھے. آتے تھے اندر جاتے تھے باہر نکل جاتے تھے. جی تو ناظرین، زرینہ مائی قتل کیس میں جو اس وقت شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ ان کے بڑے صاحبزادے ہیں، اور سب سے بڑھ کر کہ وہ اس وقت گھر میں موجود تھے جب یہ ساری قیامت اس گھر پر اٹھائی گئی. تو انہی سے جانتے ہیں کہ آخر ساری تفصیل کیا ہے، سارا معاملہ کیا تھا، اور اس معاملے کا پس منظر کیا تھا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد علی. علی کیا کرتے ہیں آپ؟ میں موٹر سائیکل مکینک ہوں. اچھا علی، کیا معاملہ ہوا، کیا ہوا یہ جو اس دن سارا واقعہ ہوا وہ کس وجہ سے ہوا، کیا لگتا ہے؟ یہ ہمیں کچھ نہیں پتا کیونکہ میں اوپر چھت پہ سویا ہوا تھا. ٹھیک ہے. رات کو میں آیا تھا لیٹ. ٹھیک ہے. تے میلاد پہ گیا ہوا تھا، رات کو لیٹ آیا ہوں. تے والدہ نے دروازہ کھڑکایا تھا، والدہ نے دروازہ کھولا ہے. پھر والدہ نے کہا بیٹا آپ اوپر جا کے سو جاؤ. ٹھیک ہے. میں سو گیا ہوں. پھر صبح میں سویا ہوا تھا، صبح نا 5:45 بجے ایسے دھماکے کی آواز آئی ہے. اچھا. ایسے چھت نہ گر گئی ہو، ایسے تھی. اچھا جی، میں نے اچانک آنکھ کھلی ہے نا میری، میں آ کے سیڑھیاں کے پاس آیا ہوں، نیچے آ کے دیکھتا ہوں تو یہ حال ہے، دروازہ کھلا پڑا ہے. تو وہ جب وہ دھماکے کی آواز آتی ہے تو اور لوگ بھی سنتے ہیں، محلہ جمع ہوتا ہے؟ وہ محلے والوں نے ایک نے سنا تھا کیوں تو باقی سارے سوئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. ایک بندے نے، ایک کی بیٹی تھی ہمسائیں کی، اس نے دیکھا تھا وہ آدمی اندر سے بھاگ کے جا رہا تھا. ٹھیک ہے. تو اس سے میں نے پوچھا، انہوں نے کہا جی بلیک کلر کا سوٹ ہے، رومال لپیٹا ہوا تھا، باقی ہم شکل نہیں دیکھ سکے. باقی حلیہ کسی حد تک اس بچی نے بتا دیا. ہاں حلیہ بتا دیا. اچھا علی، کیا کہو گے کہ یہ جو بھی ملزم اس وقت پولیس نے حراست میں لیا ہے وہ آپ کا کزن بھی ہے، آپ کا خالہ زاد بھائی ہے، آخر معاملہ کیا تھا؟ کس وجہ سے بات اس حد پہ پہنچ گئی کہ مطلب آج آپ کی والدہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، اس دنیا میں نہیں ہے؟ تو وہ میری والدہ کے خلاف تھے، والدہ میری کو پتہ نہیں تھا. ایک چیز ہوتی ہے کہ والدہ کے خلاف تھے، لیکن جہاں تک اس کیس میں تھوڑی سی انویسٹیگیشن میں نے کی اس میں مجھے پتہ چلا کہ آپ کا بھی رشتہ اس گھر میں ہوا تھا، پہلے ہوا تھا. پھر اس کے بعد آپ کے چھوٹے بھائی کا جو مسز ہیں وہ آپ کے گھر میں، انہی کی بیٹی آئی ہوئی ہیں. تو جب اتنے خلاف تھے تو اس طریقے سے رشتے کیوں بنائے گئے؟ میں نے والدہ کو کہا تھا ادھر رشتہ نہ بناؤ. والدہ نے کہا تھا جی اب مجبوری ہے، پھر اب صلح ہو گئی ہے، اب ایسے کام نہیں ہوگا. ہمیں کیا پتہ تھا ان کے دل کے اندر کیا چل رہا ہے. علی صاحب، وہ جو آپ کا رشتہ ہوا تھا وہ سارا معاملہ کیا تھا؟ وہ جی 4 سال میری منگنی پڑی رہ گئی ہے. اس کے بعد انہوں نے جب ٹائم لینے گیا ہے نا رشتے کے لیے، انہوں نے اس کے والد نے انکار کر دیا تھا. ٹھیک ہے. میری والدہ کی، میری والد کی بےزتی کی تھی. تو کیا وجہ کیا بتائی کہ ہم نہیں دے رہے؟ کیا وجہ؟ وہ کہتے ہیں جی پورا مکان جو ہے نا ہماری بیٹی کے نام کرو. میرے والد نے کہا جی ہم یہ نہیں کر سکتے، آپ پہلے بتاتے. ہاں، جب رشتہ ہو رہا تھا تو تب یہ ڈیمانڈز تو کہتے ہیں جی ہم نہیں دیتے، آپ کی مرضی، جدھر مرضی جاؤ. ٹھیک ہے. پھر ہم میں تو ادھر سے آ گئے. بےزتی یہ کروا کے آئے تھے میرا والدہ، میرا باپ. اس کے بعد کیا سارے معاملات کس طرح سے؟ پھر اس کے بعد ان کا آنا جانا ہمارے ساتھ ختم ہو گیا تھا. مقصد صلح نہیں ہوئی تھی. ٹھیک ہے. پھر میرا رشتہ اور جگہ پہ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. میری شادی ہو گئی تھی. پھر میں نے ایسے پھر پتہ لگا جی وہ فوت ہو گئی ہے، اس نے سپرے پی کے فوت ہو گئی ہے.
جی تو ناظرین، اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ مرنے والے کی بہو ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں، کیونکہ جو بہو ساس کا رشتہ ہوتا ہے تو کہا تو جاتا ہے کہ مطلب یہ کافی ایک تلخ رشتہ ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت قریبی رشتہ بھی یہی ہوتا ہے، ساس بہوؤں کے اور بہویں ساس کے بہت قریب ہوتی ہیں۔ تو ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا کہ وہ خاتون جو اس وقت اس دنیا میں نہیں ہے وہ کس قسم کی خاتون تھی، کیسی خاتون تھی، اور ان کا اور دوسرے جو بھی سارے معاملات تھے وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ وکیلہ۔ کیا کہیں گی یہ جو سارا واقعہ ہوا؟ سب سے پہلے میں پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ 15 سال ہو گئے۔ 15 سال سے مطلب آپ کا اور آپ کی ایک ساس کا، مطلب ایک طرف تو ساس کہا جاتا ہے لیکن اگر دیکھا جائے تو ہمارے معاشرے میں وہ ایک ماں کا ایک رشتہ ہوتا ہے، ایک ماں سے شفٹ ہو کے لڑکی دوسری ماں کے پاس آ جاتی ہے۔ تو کیسا پایا 15 سال میں آپ کے تعلقات کیسے تھے اس عورت کے ساتھ؟ بہت اچھے تھے، میری ماں تھی، وہ مجھے بیٹی بنا کے لے کے آئی تھی، شادی ہوئی تھی، انہوں نے بولا تھا میں بیٹی لے کے جا رہی ہوں، بہو نہیں لے کے جا رہی۔ بہت اچھی رہتی تھی میرے ساتھ، میری ہر چیز کا دھیان وہی کرتی تھی، میرے شوہر اتنا دھیان نہیں کرتے تھے جتنا میری وہ ماں کرتی تھی۔ لازمی سی بات ہے کہ جو مرد ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے گھر سے باہر جانا، وہاں سارا دن روٹی کے لیے مطلب بھاگ دوڑ کرنا، تو جو سب سے زیادہ وقت گزرتا ہے تو وہ انہی رشتوں کے ساتھ گزرتا ہے کہ اگر ساس ہیں ساس کے ساتھ، ورنہ نندے ہیں، جو بھی گھر میں رشتے ہوتے ہیں تو وہ زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ وہ میری ساس بھی تھی، میری نند بھی تھی، ماں بھی تھی، سہیلی بھی تھی، میرے ساتھ بہت اچھا رہ کے گئی ہیں، بہت اچھا، کبھی ناراض نہیں ہوئے، کبھی غصہ نہیں ہوئے، کبھی کوئی نفرت نہیں آئی، بہت اچھے رہ کے گئے میرے ساتھ۔ اچھا، کیا کہیں گی یہ جو سارا معاملہ ہوا، آپ کے دیور کی شادی ہوتی ہے جی ہاں۔ تو یہ کس طریقے سے سارا ہوا؟ کیا اس کے بعد یہ سارے معاملات ہوئے جو آپ کی دیورانی ہیں؟ ایسا کیا اتنا بڑا مسئلہ تھا کہ بات نوبت یہاں تک پہنچی کہ آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے؟ پہلے ان کے ساتھ بول چال ختم تھی سب کے ساتھ، پھر مطلب وہ جو خالہ آنا، ہیں آپ کی، ہاں جی خالہ تھیں، خالہ ساس آپ کی؟ جی ہاں، پھر وہ آئی تھیں منانے کے لیے، بھئی ان کی کوئی شادی تھی، وہ کہتے تھے بھئی ہماری شادی ہے بیٹے کی، بھئی آپ کو ہم منانے آئے ہیں اور آپ نے آنا ہے ہمارے گھر۔ وہ آئی تھیں بھئی خالہ کی بیٹی، پھر امی نے ان کو بھئی صحیح بولیاں، امی بھئی صحیح صلح ہو گئی تھی۔ لازمی سی بات ہے، سگے رشتے ہیں، سگی بہن تھی تو جی ہاں، صلح ہونی ہی چاہیے۔ پھر اس کے بعد یہ دوبارہ آئے ہیں ہمارے گھر، پھر میں نے رشتے کی بات کی تھی، امی نے بولا بھئی پہلے میں نے رشتے کی بات کی تھی، انہوں نے میرا دل دکھایا ہے، اب تو کر، اگر انکار کریں گے تو چلو تجھے کر دیں گے نا، مجھے نہیں کریں گے۔ تو میں آگے ہوئی تھی، میں نے خالہ سے بات کی ہے، میں نے کہا خالہ ایسے ایسے آپ دونوں بہنیں جدا ہو جاتی ہیں، آپ دونوں ایسا کام کریں کہ آپ دونوں جدا بھی نہ ہوں، رشتہ ہو جائے۔ میں نے کہا خالہ اعجاز کی شادی بھئی آپ کی بیٹی کے ساتھ ہو جائے، آپ دونوں جدا نہیں ہوں گی۔ خالہ نے بولا میں اپنی بیٹیوں سے، میرا میاں تو اب نہیں ہے اس دنیا میں، بیٹیوں سے میں بیٹوں سے بات کروں گی پھر آپ کو بتاؤں گی۔ صحیح، تو مطلب ایک اچھا رسپانس دیا آپ کو۔ ہاں جی صحیح دیا انہوں نے۔ پھر انہوں نے آپس میں بات کی ہے، پھر امی کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی ہے، پھر رشتہ خیر ہم گئے تھے منہ میٹھا کرنے کے لیے، تو ادھر بھی انہوں نے صحیح وہ کیا ہے، صرف میرے شوہر کے ساتھ تھوڑے بہت لڑائی وغیرہ کی ہے انہوں نے، میرے شوہر کو اچھا نہیں جانتے تھے نا وہ، کیونکہ ان کی وجہ سے ان کی بیٹی، وہ کہتے ہیں اسی کی وجہ سے ہماری بیٹی فوت ہوئی ہے۔ اچھا، مطلب جب موقع پہ یہ سارا واقعہ ہوتا ہے، جب آپ لوگ پہنچتے ہیں، 15 کی جاتی ہے، 1112 کی جاتی ہے، تو آپ میں سے کسی کو پتہ نہیں ہوتا، اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ آخر ہوا کیا معاملہ ہے، کیسے ہوا ہے؟ یہ بھی ہمیں ریسکیو والے آ کے بتاتے ہیں یہ پولیس کیس ہے، ٹھیک ہے، یہ انہیں اماں جی کو فیر لگے ہوئے ہیں، ہمیں اس چیز کا معلوم ہی نہیں تھا۔ اچھا، مطلب یہ نہیں پتا تھا کہ مطلب یہ ہوا کیا ہے، مطلب سرے سے واقعے کا ہی آپ کو اندازہ بالکل۔ نہیں؟ پھر جب یہ ہم نے 15 کی پولیس آئی، حرم گیٹ کی، پاک گیٹ کی، سب پولیس ادھر کٹھی تھی، انٹرویو لے رہے تھے جب ہمارا، تو کہہ رہے تھے بھئی آپ کو کس پہ شک ہے، کون ہے؟ ہم نے کہا ابھی تو ہمیں کسی پہ شک نہیں ہے، کیوں؟ ہماری کسی کے ساتھ دشمنی تھی، نہ کوئی جزات کی وجہ سے، نہ کوئی مکان کی وجہ سے، تو کوئی ایسا کوئی مسئلہ مسائل نہیں تھا۔ تو ادھر شہر والے مکان میں ان کی امی کا حصہ تھا، ہماری والدہ نے کہا تھا اسے دیں انہیں حصہ، بھئی ہم تک جب بیٹھے ہیں نا میں اپنا حصہ دے کے جاؤں، بعد میں میری قبر نہ پکڑی جائے۔ اچھا، تو مطلب جب ہم نے ان کو بولا نا اپنا آگے حصہ لو، جو خرچہ وغیرہ ہوتا ہے کرتے ہیں، کر کے اپنا حصہ لے لو۔ ایک تو انہوں نے حصہ رکھا ہوا تھا، صحیح، حصے کا غیر رکھا ہوا تھا، اور ایک ان میں پرانی دشمنی پالی ہوئی تھی دل کے اندر ہی۔ میرے بڑے بھائی کا نا
रिश्ता हुआ था उधर, तो इन्होंने 4 साल रख के उधर इनकार कर दिया था। ठीक है, तो इनकार करना इन्होंने खुद किया था जी। तो फिर किस चीज़ का वैर फिर किया? वो उस लड़की ने स्प्रे पी के खुद उसने ये कहा था अपने मुंह से, मैं जाऊंगी तो अपने खाला के घर, नहीं तो फिर मैं कहीं नहीं जाऊंगी। सही, मतलब वो लड़की चाहती थी जी, आपके घर जी, रिश्ता करना, फिर लेकिन माँ बाप नहीं चाहते माँ थे। बाप नहीं चाहते थे। उसने स्प्रे पी के फौत हो गई, तो उसका उधर भी इन्होंने हमारे ऊपर डाल के वो एक मतलब एक के ग्रज अंदर दिल ना, में रखी हुई थी दिल कि में किसी इस से- लड़के ने ना जौन सा गिरफ्तार हुआ है, इसने बैर रखा हुआ था। फिर हमारी इनसे ख़त्म हो गई थी, 20-25 सालों से ख़त्म थी। फिर इन्होंने बनाया भाई रास्ता आने जाने का, भाई अब दुश्मनी निकालनी है, कैसे निकालें। तो जब सुलह होगी, फिर अम्मी मेरी ने रिश्ते के लिए हामी भरी, इन्होंने कह दिया भाई हाँ, इतनी डिमांड वगैरह इन्होंने लिखवाई, सब कुछ किया। उसके बाद इन्होंने रिश्ता किया हमारे साथ। ठीक है, ये आपके वाले जहाँ आप हाँ, रहते हैं, जी, तो तो वालदा मैं- आपके पास रहती थी? वालदा पहले इनके घर रह रही थी। अच्छा, इनका मकसद है नू बेटी का, इसकी घरवाली का, ते मेरी वालदा का कोई हल्के फुल्के बातों होती रहती थी। जैसे घर में मतलब ऊंच नीच हो जाती हाँ, है, वो कहा जाता है कि वो- जहाँ बर्तन होते हैं खड़कते हैं। हाँ, वो हर टाइम ये कहती थी, क्या चाहती है तू, कत्ल करवाना चाहती है, क्या क्या कहती है। अच्छा जी, वालदा कहते तू क्या मुझे कत्ल करवाएगी, कह रही है हाँ मैं करवा सकती हूँ। वो कोई ना कोई बात करती थी, तो उसके ना भाइयों को बुला के, ते वो इतना मकसद है महीने में 2 दफ़ा वो इसके भाई आ जाते थे बदमाश बन के, मतलब धमकाने के लिए बाजू ऊपर कर लेते थे। कहते जी आप क्या चाहते हो, आपने हमारी बेटी को उंगली लगाई था, हम बाजू उतार लेंगे। ये उनकी धमकियां थी। अच्छा अली साहब, क्या देखते हैं, क्या मामलात, अगर ये मामलात आप लोगों को पहले नहीं पता था कि मतलब एक पंचायत रखी जाती है, अपने बड़ों को बुलाया जाता, उनके बड़ों को बुलाया जाता, असल में- और मामला अफहाम व तफहीम के साथ बैठकर बातचीत से अगर हल कर लिया जाता, तो शायद जो आज इतनी बड़ी क़यामत गुजरी वो ना गुजरती। मैंने अपनी वालदा को, वालिद को वो किया, उन्होंने कहा जी सेट हो जाएगा, क्योंकि अभी ये जज्बात में है, बाद में सेटिंग हो जाएगी। मैंने कहा ये आप रिश्ता न करो इधर। इन्होंने कहा जी नहीं जी रिश्ता हो रहा है, आपको ये सही हो गया है, ये है वो है। मैंने कहा नहीं, मैंने उसी दिन ही देख लिया था, मुंह मीठे वाले दिन मैं गया था। इन्होंने जो सी मेरे साथ बेइज्जती की थी ना मेरी, यकीन करो मुझे कत्ल करने के लिए तैयार खड़े। उस दिन के बाद मैं इनके पास नहीं गया। नहीं चलें, ये तो मामला हो जाता है, रिश्ता मतलब आपके मना करने के बावजूद एक रिश्ता हो जाता है, वो कहते हैं होनी को कोई नहीं टाल सकता, हो जाता है। लेकिन जब आप देखते हैं कि मतलब आपके भाई के और आपकी भावज के, ठीक है, जो कि आपकी कज़न भी हैं, उनके मामलात कुछ ठीक नहीं हैं, मतलब वो जो आपके भाई के साले हैं, आपके कज़न्स हैं, वो बार बार आते हैं, वो डराते हैं, धमकाते हैं, वो करते हैं, तो उससे पहले कोई पंचायत नहीं रखी जाती, कोई बड़ों को नहीं बुलाया जाता, बड़ों में ये सारी बातचीत रखी नहीं जाती? किसी को नहीं बुलाया। तो वालदा मेरी एक दफ़ा एकदम बिल्कुल रो रही थी, वो कहती जी बेटा मैं किधर जाऊँ। मैंने कहा आप मेरे पास आ जाओ। अच्छा, वो इन्हीं सारे मामलात की वजह से मतलब अपने छोटे बेटे की बजाय आपके पास आके रहना उसने शुरू कर दिया। हाँ। लेकिन उसके बावजूद चलें, अगर उससे प्रॉब्लम थी, सास से, अपनी खाला से, तो वो तो मसला हल हो गया था। हाँ। कि वो तो अब आपके पास आके रहने लग गई थी। जी। तो फिर इतनी वही क्या बात है, ये इस चीज़ का हमें समझ नहीं आ रही, ये क्या है। अच्छा, जिस दिन अपनी बहन से आए बात करते थे, मतलब खाला से भी बात नहीं करते थे? खाला से बात ही नहीं करते थे वो, ना खालू से, ना हाँ, खाला ना से। खाला से ना खालू से। तो जब ये सारा उस दिन ये मामला होता है आपकी जोजा के साथ, जब ये सारा मामला होता है, आप मौके पर पहुंचते हैं, तो क्या देखते हैं, क्या ये सारा मामलात होते हैं? मामलात तो हमने देखे हैं भाई, यही मामला देखे। वो तो मिसाल है, इस दुनिया से चली गई थी ना, चली गई थी इस दुनिया से। सही। हमने आके देखा है, हमने यही अंदाज़ा लगाया, मैंने कहा वो वही मकान वाला रफड़ होएगा कोई, इन्होंने इसी वास्ते मिसाल ये काम करा है। अच्छा, हाँ। उसके बाद जैसे ही 1122 कॉल की जाती है, फिर उसके बाद 15 कॉल की जाती है, तो मतलब 1122 वाले आके आपको बताते हैं कि मतलब कुछ नहीं बचा, मतलब इस वक्त बहुत हो चुकी हैं आप। जी। पुलिस आती है, पुलिस की कार्रवाई से आप मुतमईन हैं? जी हाँ।
ٹھیک ہے. اب جس طرح دیکھا جاتا ہے کہ اس وقت موقع پر جب یہ مطلب مرڈر ہوتا ہے تو کسی کو کچھ نہیں پتہ ہوتا کہ ہوا کیا ہے. اس کے بعد جس طریقے سے پولیس اس کیس کو ٹیک اپ کرتی ہے اور انویسٹیگیشن کرتی ہے اور پولیس کی ایک اچھی کارروائی سے ایک اچھی تفتیش کے تحت آج آپ کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے, تو کس حد تک اپنا آپ مطمئن ہیں پولیس کے ساتھ؟ پولیس اللہ ہمارے سے تعاون کرا ہے, ہم کیوں ایسے جھوٹ مارے بھئی. انہوں نے اپنا زور لگایا ہے, وہ انہوں نے کہا بھئی ہم اس کو مثال گرفتار کریں گے. اس کو کیا اپیل کریں گے ریاست سے, وزیر اعلیٰ پنجاب سے, آئی جی پنجاب سے, جو بھی مطلب بھئی ہمیں انصاف چاہیے. ہمارا قتل ہوا پڑا ہے, ہمیں تو انصاف چاہیے. جی تو ناظرین, ایک مظلوم گھرانہ اور ایک مظلوم آدمی جس نے وہ 40-45 سالہ اپنا ساتھ کھو دیا, جسے ایک ناحق قتل کر دیا گیا. ایک بزرگ خاتون تھی اور جو کہ فیملی میٹر اگر دیکھا جائے تو انتہائی قریبی رشتہ تھا, سگے بھانجے نے آ کر ناحق قتل کر دیا گیا. آج وہ یہی ایک ڈیمانڈ کرتا ہے, وہ یہی اپیل کرتا ہے ریاست سے کہ اسے صرف انصاف دیا جائے, اور بر وقت انصاف ہی ایک بہترین مرہم کا کام کر سکتا ہے. دیکھتے رہیے مجرم کون. جی تو ناظرین, اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہے وہ تھانہ حرم گیٹ کے ٹی ایس پی صاحب موجود ہے, تو ان سے بات چیت کرتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں آخر یہ سارا واقعہ کیا تھا, کیا معاملہ تھا, کیا پس منظر تھا. تو ساری تفصیلات انہی سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر, سب سے پہلے تو بہت شکریہ, آپ نے اپنے قیمتی وقت سے روہی ٹی وی کو وقت دیا. سر کیا کہیں گے, کیسے پولیس کو اطلاع ملتی ہے, کیا معاملہ تھا؟ ایک 55 سالہ بزرگ خاتون یہ ناحق قتل کر دیا گیا. ورقہ 6/9 کو اطلاع ملی کہ ایک 55 سالہ خاتون کو فائر لگے ہیں اور اندرون شہر میں. تو جب موقع پر پہنچے تو وہ سین میں گری ہوئی تھی, اس کو فائر لگے ہوئے تھے. تو اس وقت اس کی قانونی کارروائی کی گئی. تو آئی ٹی ٹیم جو ہماری ہے اور CCTV کیمراز, ان کے ذریعے اس دن یہ 12 ربیع اول تھا, ڈیوٹی بھی زیادہ تھی, تو میرے SHO پوری ٹیم اور IT ٹیم جو ہماری ہے ڈسٹرکٹ کی, اس نے ہم روٹ کو چالو کیا. اور اس گلی میں بھی اس کی جو ہے نا مفل کے ساتھ اس کی شکل یہ وہ موٹر سائیکل پر نظر آیا. پھر جب آگے پاگیٹ سے آگے گلیوں میں تو اس کی شکل واضح ہو گئی, یعنی ہمارے 2 دنوں میں. تو اس دن پھر یہ جہاں سے چلا, اس نے جہانیاں جا کر بھائی کو وہاں گھر میں موجود تھا, تو بھائی اس کو آیا اور بھائی کے ساتھ پھر دوبارہ ملتان آیا, سرفراز حسین جو ملزم ہے ولد غلام, مطلب دکھانے کے لیے کہ ہم تو خود اور خاندانی پوسٹ لوگ مارٹم ہیں. کی رپورٹ میں اس کا نام ہے, اس وہ کھڑا رہا کہ میں تو آیا ہوں جہانیہ سے. تو پھر یہاں جنازے بھی شامل کا, لیکن ہم نے دوسرے دن تو اس کو ٹریس کر لیا اور تیسرے دن اس کو کلیئر ٹریس کر لیا. پھر اس پر ریڈ کیے, جب ریڈ کیے تو اس نے پھر عبوری کرائی, عبوری پھر اس کی ہم نے کیسل کروائی. تو پھر ہم نے ریڈ کر کے اس کو گرفتار کر لیا. اس کا وجہ نات یہ ہے کہ اس کی بہن کا یہ جو ان کے بھائی کے ساتھ جو مقتولہ کا بیٹا ہے کہ منگنی ہوئی تھی, وہ منگنی انہوں نے توڑ دی. تو اس جو ان کی بہن تھی سرفراز کی, اس نے خودکشی کر لی. ایک تو رنج یہ تھا, باقی اس کی والدہ کا اور زرینہ بی بی کا مکان مشترکہ تھا, صحیح, وہ لینا چاہتے تھے. اور بعد میں انہوں نے دوسرا رشتہ اس کو زرینہ کے بیٹے کو دیا, محمد علی کو. ٹھیک ہے, ان کی کوشش تھی کہ ہماری جو بہن ہے وہ اس مکان میں آ جائے, کیونکہ یہ اس مکان میں نہیں جانے دیتی تھی. تو انہوں نے راستے سے اس کو ہٹایا تاکہ مکان پر بھی قبضہ ہو جائے, پچھلا بدلہ بھی ہو جائے. تو میری ٹیم نے بڑی کوشش کر کے 28 دنوں میں پوری تسلی کر کے اس بہت ہی کلیئر کر کے یہ نہیں اندھا قتل جو آئی, اندھا قتل جو تھا اس پر کافی مشکوک, یہ وہ مقصد کافی یعنی لمبا, لیکن 28 دنوں میں میری ٹیم نے اور IT ٹیم نے اس کو سالو کیا اور ملزم گرفتار ہے. اس کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے, اسلحہ برآمد ہو چکا ہے. کبیر صاحب کیا کہیں گے کہ یہ جو مطلب وجہ اعنات بنا, ایک فیملی ڈسپیوٹ تھا جو کہ چند بڑے مطلب لوگ جس خاندان کے بیٹھتے تو شاید اس کو سولو آؤٹ کیا جا سکتا تھا, نہ کہ مطلب قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر آج 2 خاندانوں کو برباد کر دیا گیا. ایک وہ زرینہ مائی کا خاندان جو کہ اپنی جان سے گئی, اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو جو ملزم ہیں
وہ بھی سزا سے تو نہیں بچ سکتا. کیا کہتے ہیں کتنی سخت سے سخت سزا دلوائی جائے؟ اس کو جو ہے نا ہم نے پورا چلان اپنی مرتب کرایا ہے. اس کو جو ہے نا زیادہ سے زیادہ جو سزا ہے جو اس کی بنتی ہے 302 کی اس کی ملے گی اور یہ اب جیل میں رہے گا وہ. جی تو ناظرین آپ نے سنی ڈی ایس پی کبیر صاحب کی باتیں, تو وہ کافی پر امید اور پر یقین نظر آئے کہ ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور انہیں سخت سے سخت سزا دی جائے گی تاکہ معاشرے میں ایک عبرت کا نشان بنایا جا سکے. دیکھتے رہیے مجرم کون. تو جب ہم گھر آئے تھے نا تو امی کو بہت سمجھایا تھا, چھوٹے دیور کو بھی سمجھایا ہے, بھئی آپ یہاں رشتہ نہ کرو, یہ سب کچھ مانگ رہے ہیں یہاں نہ کرو, ان کو تو پھر لالچ ہے ان چیزوں کی, آپ یہاں رشتہ نہ کرو. لیکن امی نے چھوٹے بیٹے کو دیکھا ہے, بھئی میرے بیٹے کا کہیں رشتہ نہیں ہو رہا تو ہم یہیں کر لیتے ہیں, چلو ہو رہا ہے تو چلو ہونے دو, میرے جیتے جی ہو جائے گا میرے بیٹے کا رشتہ, مجھے کچھ ہو جائے تو میرا بیٹا تو پیچھے روتا رہے گا. امی نے یہی سوچا ہے, آگے ان کے دل کی پتہ نہیں تھی ان کے دل میں کیا ہے کیا نہیں ہے, یہ تو اللہ جانے. ابھی بھی نہیں پتہ ابھی بھی کیا ہے, ابھی بھی دیکھو آگے کیا کرنے والے ہیں, آگے بھی دھمکیاں دے رہے ہیں. ابھی یہ نہیں کہ ابھی خود خاموش ہو کے بیٹھے ہیں. میری دیورانی جون سی ہے وہ ابھی بھی دھمکیاں دے رہی ہے, ابھی تیری ماں کا سر تو ہم نے لے لیا ہے, اب ہم تیرے بھائی کا سر لیں گے جو آگے گھوم رہا ہے آگے چل رہا ہے, میرے بھائیوں کو اٹھوا رہا ہے گرفتار کروا رہا ہے, اس کا بھی ہم سے سر لیں گے. ابھی بھی دھمکیاں دے رہے ہیں, ان کو ابھی باز نہیں آئے. لہٰذا ہمیں انصاف چاہیے, انہوں نے بہت ہمارے ساتھ ناانصافی کی ہے, ہمیں انصاف چاہیے. تو کیا کہتی ہیں آپ کے جب مطلب آج بھی معاملات اس قدر گمبھیر ہیں کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بقول آپ کے کہ جو وہ آپ کی دیورانی ہیں وہ بھی ابھی بھی آپ کو ڈرا رہے ہیں دھمکا رہے ہیں, تو کس قسم کا پریشر ڈالتے ہیں, کیا کہتے ہیں کہ مطلب کوئی صلح کر لیں, کیا کر رہے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ پہلے تو وہ صلح کا کہہ رہے تھے صحیح, لیکن ہم نہیں مانتے. وہ صلح کس طرح کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں پیسے لے لو اور صلح کر لو, لیکن ہمیں پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. ہماری ماں کا ہوا ہے قتل, ہمیں قتل کے بدلے مطلب قتل انصاف چاہیے, جو بھی عدالت جی ہاں. معزز عدالت اس کو وہ سزا جی دیتی ہاں، ہے تو انصاف وہ سزا چاہیے. چاہیے جی تاکہ ہاں. وہ ایک جو زخم ہے جو اس خاندان پہ ایک زخم لگا ہے اس پہ ایک مرہم لگ ہمارے سکے. گھر کی بڑی تھی, ہماری دیکھ بھال میں رہتی تھی, ہمارے دکھ سکھ میں تھی, ہمارے ہر چیز میں تھی ہماری ماں. انہوں نے ہماری ماں کو ہم سے دور کیا ہے. ہمیں پیسہ چاہیے, نہیں چاہیے ہمیں پیسہ. کیا کہیں گی آپ؟ خود ایک عورت ہے, پھر وزیر اعلیٰ پنجاب جو مریم نواز شریف ہے وہ بھی ایک عورت ہیں, کیا اپیل کریں گی ان سے؟ ہمیں انصاف چاہیے. بہت ناانصافی ان لوگوں نے ہمارے ساتھ کی ہے, بہت. صرف ایک بیٹی کے پیچھے, بہن کے پیچھے انہوں نے ایسے کیا ہے. ایسے بھی ہوتا ہے, بیٹھ کے بات چیت کر سکتے تھے, بیٹھ کے سب کچھ کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا. انہوں نے جان لے کے پھر ان کو خوشی ہوئی ہے. ہمیں انصاف چاہیے, اس قاتل کو سزا ضرور ملنی چاہیے. جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت یہ جو مظلوم گھرانہ ہے, یہ مظلوم خاندان ہے, وہ یہ صرف ریاست سے ایک ہی اپیل کر رہا ہے کہ وہ انہیں انصاف چاہیے. دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ جو وہ ملزمان ہیں, جو ملزمان کا خاندان ہے, وہ اس وقت پریشر ڈال رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے کوئی بھی سیٹلمنٹ کر لی جائے, کوئی بھی کچھ بھی کر لیا جائے, معافی دے دی جائے. لیکن جب انصاف نہ ملے اور جب سزا نہ ہو تو پھر جو جرائم کا ریشو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. تو ضروری ہے یہ جو سزا اور جزا کا نظام ہے یہ یوں ہی چلنا چاہیے. اور دوسرا, اگر میں یہاں ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا, اکثر پروگرامز میں کہتا ہوں کہ جب بھی آپ اپنی بیٹیوں کے, بیٹوں کے رشتے کرنے جاتے ہیں تو خدا را اس کو صحیح طرح انویسٹیگیٹ کر لیں. اور اگر ہم اس سارے کیس میں, اس سارے معاملے میں دیکھیں تو اس میں پہلے سے ہی اتنے زیادہ مسائل تھے, اتنے زیادہ پرابلمس تھے, لیکن اس کے باوجود یہ رشتہ کیا گیا اور اس کا جو بھی نتیجہ وہ سامنے ہے وہ آج ہم سب کے سامنے ہے. تو خدا را جب اپنے بچوں کے رشتے کرنے جاتے ہیں تو اناؤں کو پس پشت ڈال کر اور جو بھی کوئی بھی معاملات ہیں اس قسم کے جو کہ ڈیمانڈز ہیں اس کو سامنے رکھ کر اور کھلے دل سر سوچ کر اپنے بچوں کے رشتے کریں تاکہ ان بڑی قیامتوں سے بچ سکیں. دیکھتے رہیے مجرم کون. تو رشتہ کر کے 1 سال ہوا, 1 سال میں سمجھو میری امی کو انہوں نے اس دنیا سے رخصت کر دیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ ایک بدقسمت واقعہ ہو جاتا ہے آپ کی والدہ کا, جب 1122 آتی ہے تو موقع پہ انتقال ہو چکا ہوتا ہے؟ جی اس سے جب ہم گھر میں موجود ہوتے ہیں نا تو گھر میں جیسے داخل ہیں تو دیکھتے ہیں تو ہماری ڈیڈ باڈی پڑی ہے.
अम्मी है। के सांस बिल्कुल नहीं पड़े। भाई के बकौल है, जब मैं ऊपर से उतरा था कुछ सांसें थी, मैंने पानी पिलाया, उसके बाद ना जब मैं बाहर भागा हूँ ना, इधर उधर आया हूँ, तो बिल्कुल सांस चले गए थे। उसके बाद मतलब 15 कॉल की जाती जी। है, पुलिस को इत्तला होती है, पुलिस मौके पर पहुंचती है। जी। पुलिस का आपके साथ किस तरीके से ताल्लुक़ रहता है? नहीं, कि वो बिल्कुल हेल्प करती है? उन्होंने बिल्कुल अच्छा उन्होंने किया हमारे साथ तामन, तो अभी तक कर रहे हैं वो। नहीं, अगर इस केस को देखा जाए कि स्टार्ट में ये एक ब्लाइंड मर्डर था, आपको भी कुछ पता नहीं था, जी। क्योंकि जब आपसे पुलिस पूछती है कि किसी पे कोई आपको शक, तो आपने भी कहा कि नहीं हमारी तो किसी से दुश्मनी जी। नहीं है ना हमें पता। तो इसमें तो वाकई शाबाश देनी चाहिए पुलिस को कि जिस तरीके तो से उसने उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया। इतनी कोशिश करके इसको कातिल को जैसे पकड़ा है ना, उनकी मेहरबानी है। उन्होंने सबूत इकट्ठे किए हैं, उन्होंने एक एक सबूत निकाला है, रिकॉर्डिंग निकाल, इसकी कॉल डेटिंग निकाली है, सब कुछ निकाल के फिर उन्होंने मुजरिम को पकड़ने की कोशिश की है। अब क्या अपील करेंगे मतलब अदालत से, वज़ीर आला पंजाब से, आईजी पंजाब से? हम तो वज़ीर आला पंजाब से यही अपील करेंगे, इसे सख्त से सख्त ना सज़ा दी जाए, सज़ाए मौत की। क्यों इतने बेरहमी से हमारी अम्मी का कत्ल किया, तो हम इसे देखना इस दुनिया में हम भी नहीं गवारा करते। क्यों हमारे साथ इनकी कोई दुश्मनी नहीं थी। इन्होंने मज़ीद हमारी अम्मी को, वालदा को घर के अंदर आके इतनी बेरहमी से आके कत्ल किया। जी, तो नाज़रीन देख सकते हैं ये कि देखो मैं ना, बहू और सास के ना छोटे मोटे मामलात हर घर में होते रहते हैं। तो ये तो नहीं भाई इस वजह से आके घर में आके ये कर दे, कत्ल वगैरह कर दे। जी, तो अब नाज़रीन ये आप भी- देख सकते हैं कि ये जो मामला था वो एक इंतहाई एक आम सा मामला जो कि फैमिली मैटर कहलाया जाता है, जो कि बड़े बैठकर एक आसानी से इसे सॉल्व कर सकते थे। लेकिन इस मामले में अक्सर मैं अपने प्रोग्राम्स में कहता हूँ कि रिश्तों की पामाली, तो यहाँ एक रिश्तों की पामाली मासी माँ जैसी को कहा जाता है। तो एक खाला के बेटे ने अपनी सगी खाला को खून के घाट उतार दिया, मौत के घाट उतार दिया, सिर्फ चंद वजूहात की बिना पर कि तल्ख कलामी है, कुछ नाचाकी है घर में, कुछ ज़ोर से मतलब आवाज़ों से बात कर ली गई, किसी भी वजह से, चंद एक छोटी छोटी वजूहात की वजह से हमारी ईगो, हमारी अना इस हद तक चली जाती है कि वो हम बर्दाश्त नहीं कर पाते, और वहाँ वो जो अदम बर्दाश्त का अंसर सामने आता है, तो उसकी वजह से एक पूरे ख़ानदान, बल्कि एक नहीं 2 ख़ानदान पर एक क़यामत गुजर गई। क्योंकि आज बचेगा वो ख़ानदान भी नहीं कि जिसकी वजह से ये घर आज मतलब अपनी माँ से महरूम है, तो जो दूसरा घर है वो भी किसी तरीके से बच नहीं सकता, क्योंकि जैसे ही इंसाफ किया जाएगा तो वहाँ भी एक कोहराम बरपा होगा। देखते रहिए मुजरिम को। अच्छा, उसके बाद अली ये सारा मामला हो जाता है, आप देखते हैं कि मतलब उस दिन जब वो एक धमाके की आवाज़ आती है तो उठ के नीचे आते हैं। नीचे मैं आया हूँ था, इधर सुराख था गर्दन में, एक इधर था, इधर बस ऐसे सारे सुराख ही सुराख। मुझे कोई समझ नहीं आई। मैंने कहा मुझे ये नहीं पता ये गोलियां लगी हुई हैं क्या है। मैंने कहा मैंने इनको फ़ोन किया भाई को, अपनी घर वाले को, क्यों तो घर में कोई नहीं था, अच्छा, अकेला मैं था। अच्छा, तो मैंने तब फ़ोन किया, मैंने इनको कहा जी जल्दी आओ, ये तो मेरी वालदा के था, गर्दन में सुराख है, इधर है, उनको होश नहीं है, आखिरी सांसों में। मतलब जब आप आते हैं नीचे उतरते हैं तो कोई वालदा से बातचीत नहीं हो सकी? वालदा के सांस ऐसे थे, ऐसे कर रहे थे, ऐसे। तो मतलब वो बोल नहीं सकी? नहीं बोल सकी। मैं फटाफट फ्रिज में से बोतल उठाई है, वो पानी पिलाया वालदा को, अच्छा, उठा के ना उनको पानी पिलाया, बोलता रह गया, कोई जवाब नहीं, गर्दन ऐसी हो गई। उसके बाद मतलब वो 1122 को हाँ, कॉल की जाती है, हाँ, वो आके वो क्या लेट देखते आया। हैं? वो लाजमी सी बात है कि जिस किस्म का ये एरिया है, हरम गेट है, बहुत कंजस्टेड एरिया है, तो टाइम लग जाता है। उस लेकिन टाइम जब वो आते हैं तो वो मतलब क्या कहते हैं? डेड हो गए। डेथ हो चुकी है। उसके बाद 15 कॉल की जाती है, पुलिस आती है। पुलिस किस किस्म से मतलब ये सारे मामलात को देखती है, आपके साथ कैसा ताउन करती है? पुलिस वालों ने सही किया है, अच्छा सलूक किया है, उन्होंने सारा चेकिंग की है, सारा कुछ किया है। वो कहता है जी आप बताओ आपकी कोई दुश्मनी? मैंने इनके सारे भाइयों का नाम लिखवा लिया था। मैंने कहा ये हमारे दुश्मन हैं, इनको नहीं पता, मुझे तो पता है ना ये हमारे दुश्मन। अच्छा, जहाँ मतलब मैंने इस केस को इन्वेस्टिगेट किया थोड़ा सा, मुझे पता चला कि जब मौके पर आपको पुलिस ले गई थी, जी, तो आपसे क्या तफ्तीश की गई? मेरे से यही पूछा जी आप बताओ, सही बताओ ये कैसे हुआ है। मैंने कहा मैं ऐसे सोया हुआ था, ऐसे मैं नीचे आया हूँ, ऐसे मैंने देखा है, आपको मैंने सही बात बताई है, बाकी ऊपर अल्लाह है, नीचे मैं हूँ।
हाँ वो मेरी माँ थी, हाँ, मेरे मेरी लिए माँ मतलब थी, अल्लाह बाकी के मैं बाद कुछ वो नहीं कह सबसे बड़ा सकता। रिश्ता वही था। जी, तो जी। कैसे मतलब वो फिर मतलब 4-5 दिन बाद पुलिस ने आपको क्लियर कर दिया जी जी। कि मतलब आप जा सकते हैं, और उसके बाद पुलिस ने जब तफ्तीश शुरू की तो क्या कहते हैं, आज मुतमईन है पुलिस की कार्रवाई से कि जिस तरीके से आपको उस वक्त लगता था ब्लाइंड मर्डर था, किसी ने देखा नहीं था, किसी को पता नहीं था कि आखिर हुआ कैसे जी। है, लेकिन आज जब मुलजिम को हिरासत में लिया गया है तो किस तरह की मतलब कैफियत है? पुलिस वाले की बड़ी मेहरबानी है, आप ये सही कर रहे हैं, काम सही चल रहे हैं। बाकी अल्लाह इनको मकसद हदायत दे, अच्छे हैं, सही हैं, अल्लाह ताला इनको आगे ना सही काम करने की तौफीक है। क्या अपील करोगे अली, मतलब अपनी वालदा के लिए रियासत से क्या अपील करोगे, क्या मांगना चाहते हो, क्या कहना चाहते हो? मैं कहता हूँ जी इसको सख्त सख्त सज़ा मिले या सज़ाए मौत मिले बस। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं आप कि इस वक्त ये एक बेटा जिसने अपनी माँ को खोया है वो एक ही अपील करता है, एक ही फरियाद करता है रियासत से कि खुदारा उन्हें जल्द अज जल्द इंसाफ दिया जाए। इंसाफ तो होता ही ज़रूरी है, लेकिन जितना ज़रूरी इंसाफ है उतना ही ज़रूरी है कि मतलब फौरी जल्द अज जल्द दिया जाए, ताकि एक मुआशरे में एक मतलब जो भी नेगेटिव थाट्स रखने वाले लोग हैं उनके जहन में, उनके दिल में खौफ बैठ जाए कि कोई बच नहीं सकता। देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो इंतहाई अहम शख्सियत हैं इस केस के हवाले से, क्योंकि वो इस केस के तफ्तीशी भी हैं, जो कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर कहा जाता है कि वो बहुत अहम शख्सियत होती है किसी की भी केस में। तो अगर इस केस में देखा जाए तो जब ये वक़ूआ होता है, ये मर्डर होता है, तो वो बिल्कुल ब्लाइंड होता है, क्योंकि जो मुद्दईयान भी होते हैं वो भी ये कह रहे होते हैं कि ना तो हमारी किसी के साथ दुश्मनी है, ना कोई लेन देन का मामला है, तो हमें किसी पर शक नहीं है। तो ये वाकई शाबाशी अप्रिशिएट पुलिस को करना चाहिए कि उन्होंने जितने कलील अरसे में इस केस को इन्वेस्टिगेट किया और मुलजिमान को गिरफ़्तार किया। तो सारी तफसीलात इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ इस वक्त सब इंस्पेक्टर गुलाम शबीर साहब मौजूद हैं, तो उनसे पूछते हैं कि ये आखिर सारा मामला क्या था, पुलिस को कैसे इत्तला मिलती है और पुलिस ने इस केस पे अपनी कार्रवाई का आगाज़ किस तरह किया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शबीर साहब क्या कहेंगे, ये सारा मामला था क्या, किस तरीके से पुलिस को इत्तला मिलती है, पुलिस फिर किस तरह से अपनी कार्रवाई का आगाज़ करती है, और स्पेशली कि जब एक पता चलता है कि ब्लाइंड मर्डर है, किसी पे कोई शक नहीं है, तो पुलिस कहाँ से मतलब आगाज़ करती है? ये बेसिक एक ब्लाइंड मर्डर था। वक्त वक़ूआ किसी को भी मालूम ना हो सका कि मुलजिम कौन है। तो हमने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से, बड़ी मेहनत से, मेरे अफसरान की मेहरबानियाँ हैं, उन्होंने हमारी इस सिलसिले में बड़ी रहनुमाई की। तो हमने इस कत्ल को ट्रेस किया, मुलजिम को गिरफ़्तार किया और अब वो रिमांड पे है। अच्छा शबीर साहब, किस तरीके से, कहाँ से वो क्लू मिले, कहाँ से वो अंदाज़ा हुआ कि कुछ मतलब हमारे नाज़रीन को बता सकें आप कि मतलब इस तरीके से मुलजिमान तक पहुँचे आप? जी मैंने पहले ही अर्ज़ किया है कि जदीद टेक्नोलॉजी जो पुलिस के पास है इस वक्त, हमने बड़ी मेहनत की है। CCTV कैमराज आखिर तक महलों की छानबीन करके वहाँ तक हम पहुँचे हैं मुलजिम तक। हाँ, मतलब वो शुरू में जियो फेंसिंग की गई होगी कि इस टाइम पे जी, कौन बिल्कुल से ऐसे। नंबर्स इस वक्त यहाँ बिल्कुल activate ऐसे। थे, ऑन थे। फिर जो मतलब सेफ सिटी एक मुल्तान में एक्टिवेट हो चुका है। जी, बिल्कुल तो ऐसे। उसका भी काफ़ी किस हद तक आपको फ़ायदा होता है? जी सेफ सिटी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है जी। अब कुछ हद तक कैमरे एक्टिवेट हैं, इन कैमरों की मदद से ही हमें ये हेल्प मिली है। अच्छा शबीर साहब, क्या कहेंगे कि जैसे ये कैमरे एक्टिवेट हो चुके हैं तो किस हद तक मतलब जहां एक आम आदमी इत्मीनान का सांस ले रहा है कि अब पुलिस की जो नज़र है वो 24 घंटे है, तो वहीं जो नेगेटिव थॉट्स रखने वाले लोग हैं, जो कि जराइम पेशा अफराद हैं, तो उन्हें भी कोई डर बैठा है, उनके दिलों में भी कुछ क्राइम रेट कम हुआ है? जी बिल्कुल, क्राइम में बहुत कमी आई है। बहुत इस चीज़ से खैफ हैं वो लोग, मतलब जो क्रिमिनल लोग हैं। बड़ा फ़र्क पड़ा है, तकरीबन 50-50 का फ़र्क है, बल्कि 60-70 का फ़र्क है। अच्छा शबीर साहब, अगर देखा जाए और जो जिस तरीके से मामलात होते हैं एक तफ्तीशी के, तो कहा जाता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि वो जिस तरीके से तफ्तीश करके एक बेहतरीन मिसल तैयार करता है, उसी की बुनियाद पर एक फाजिल जज एक सज़ा और जज़ा का मतलब इंतखाब करता है। तो क्या कहेंगे इस केस में, स्पेसिफिक केस में किस तरीके की मिसल तैयार की जाएगी कि मुलजिमान को करार वाकई सज़ा मिले और जो कि एक मिसाल बन सके मुआशरे के लिए, जो भी इस तरह के जराइम पेशा अफराद हैं या जो जराइम पेशा मतलब आदतन वो एक नेगेटिव थाट्स रखने वाले लोग हैं, तो कहाँ तक आपको लगता है कि उनके लिए एक इबरत का निशान बनेगा? सर इंशाल्लाह मेरी कोशिश है, मेरिट पे काम कर रहा हूँ
मेरी कोशिश है इनको करार वाकई सज़ा दिलवाऊँगा। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं कि ग़ुलाम शबीर सब इंस्पेक्टर पुलिस मुल्तान मेरे साथ मौजूद थे और वो काफ़ी पुरुमीद नज़र आए और सबसे बड़ी बात है कि मतलब वो वाकई अप्रिशिएट कहलाए जाने के काबिल है कि जिस तरीके से ये एक ब्लाइंड मर्डर था और जब ये मर्डर होता है तो किसी को नहीं पता था कि किसने किया, कैसे हुआ, कुछ भी, लेकिन जिस तरीके से पुलिस ने अपनी तफ्तीश का आगाज़ किया और आज मुल्ज़िमान जो हैं वो सलाखों के पीछे हैं तो और उसके साथ साथ वो कहते हैं कि वाकई करार वाकई सज़ा दी जाएगी। इस दुआ के साथ या रब्बुल आलमीन, या रहीम, या करीम, या रहमुर राहिमीन, इस अर्ज़ मुक़द्दस को, इस पाक सरज़मीन को अमन का, खुशियों का गहवारा बना दे। अपने मेज़बान सैयद अज़ान शाह को इजाज़त दीजिए। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।